सामीन 1099 में पहली सलीबी जंग के ख़ात्मे के बाद यूरोपी ताकतें समझ तो गई थीं कि उन्होंने जो संगीन कारनामा मुसलमानों के ख़िलाफ़ सरअंजाम दिया था उसके नताइज भी भुगतने पड़ेंगे। यूरोप के ईसाइयों ने एशियाई कूचक में मुसलमानों के इलाके पर कब्ज़ा करके अपनी 4 ईसाई रियासतें भी कायम कर ली थीं, यानी एडिसा, एंताकिया, त्रिपोली और यरूशलेम, और इन रियासतों को यूरोप के जागीरदारी निज़ाम के तहत ही चलाया जा रहा था। जबकि दूसरी तरफ खून मुस्लिम भी ये सदा लगा रहा था, बातिल का नाम मिटा देंगे, दुनिया पर राज हमारा है, काफिरो तुमने उस कौम को ललकारा है। चुनांचे जल्द ही मुसलमानों की तरफ से जंगी सल्तनत के पहले हुक्मरान सुल्तान इमादुद्दीन जंगी मैदान अमल में उतरे और सलीबियों के ख़िलाफ़ अलम जिहाद बुलंद किया। पिछले कुछ अरसे से मुसलमानों के अंदर जो जिहाद का जज्बा थोड़ा कम हो गया था उसको उजागर किया और फिर मशरिक़ में मौजूद ईसाई रियासतों की नींदें हराम करके रख दी। इस सिलसिले में उन्हें 1130 ईस्वी में दमिश्क पर भी हमला करना पड़ा, क्योंकि दमिश्क का सुल्तान यूरोपी ताकतों का इत्तेहादी बन चुका था। उस वक्त सुल्तान इमादुद्दीन जंगी ने दमिश्क के सुल्तान की मदद के लिए आने वाली ईसाई फ़ौजों को भी ज़बरदस्त शिकस्त दी। सुल्तान इमादुद्दीन जंगी ने अगले कुछ अरसा में अपनी सल्तनत को भी वुसअत दी और फ़ौजी ताकत को बढ़ाया। फिर एक मुनज़्ज़म फ़ौज के साथ 1144 ईस्वी में एडिसा पर ऐसा ज़ोरदार हमला किया कि ईसाइयों के छक्के छुड़ा के रख दिए। घुमसान की जंग के बाद इन्होंने एडिसा पर कब्ज़ा कर लिया और सलेबियों को निकाल बाहर किया। एडिसा की शिकस्त के बाद किसी बड़े ख़तरे के पेश नज़र यूरोप के हुक्मरानों ने अगली सलेबी जंग के बारे में मनसूबाबंदी शुरू कर दी। इधर 1946 में सुल्तान इमादुद्दीन जंगी के एक कातलाना हमले में शहीद हो जाने के बाद इनकी सल्तनत इनके 2 बेटों के दरमियान तकसीम हो गई। इनके बड़े बेटे सैफुद्दीन गाजी मूसल के हुक्मरान बन गए और छोटे बेटे नूरुद्दीन जंगी हल्ब के हुक्मरान बन गए। ये दोनों रियासतें दरियाए नहरुल खबूर के आर पार आबाद थीं। हाकिम बनने के फ़ौरन बाद सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने शाम में मौजूद अपनी सल्तनत के इर्द गिर्द के मुसलमान इलाकों को अपने साथ मिलाया, जज्बा जिहाद को खूब बढ़ाया और अपनी फ़ौजी ताकत में इजाफ़ा किया। इन्होंने शाम और ईरान की मुसलमान रियासतों का आपस में एक इत्तेहाद भी कायम किया। दमिश्क के गवर्नर मोइनुद्दीन के साथ भी इत्तेहाद किया और फिर सलीबियों के ख़िलाफ़ बरसरे पैकार हो गए। तमाम तुर्क भी नूरुद्दीन जंगी की सरबराही में मुत्तहिद हो चुके थे। सामीन, आप देख रहे हैं दस्तक टीवी, लेकिन अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले उसे सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि आपको हमारी मज़ीद अपडेट्स मिलती रहें। सामीन, दूसरी जानिब एडिसा की शिकस्त के बाद यूरोप की ईसाई दूसरी सलेबी जंग की तैयारी में मसरूफ़ हो गए। इस बार फ्रांस के बादशाह लुइस हफ्तम और जर्मनी के बादशाह कोनराड स्वयं ने इस जंग का निज़ाम संभाला। मज़हब के नाम पर लड़ी जाने वाली पहली सलीबी जंग को पीपल्स क्रूसेड का नाम दिया जाता था, लेकिन दूसरी सलीबी जंग यूरोप के बादशाहों ने लड़ी और अपने मज़मूम मकासिद हासिल करने के लिए चर्च को फिर इस्तेमाल किया गया। पोप यूजीन स्वयं ने दूसरी सलेबी जंग का ऐलान कर दिया। पहली जंग में पतरस राहिब जैसे इंतहाई मुतअस्सब जुनूनी जो किरदार अदा किया था, दूसरी सलेबी जंग में वो किरदार सेंट बर्नार्ड जैसे मुतअस्सब सलेबी ने अदा किया और ईसाइयत के नाम पर ईसाइयों के ऐसे ज़बरदस्त अंदाज में मजहबी जज्बात भड़काए गए कि यूरोप की राय आमा इनके हक में हो गई। चुनांचे यूरोप से 2 बड़े लश्कर रवाना हुए।
ایک جانب فرانس کے بادشاہ لوئس ہفتم اور جرمنی کے بادشاہ کونراڈ سوئم اپنی فوجیں لیے مشرق کی جانب روانہ ہوئے تو عین اسی وقت دوسری جانب ایک صلیبی لشکر ہسپانیہ کی جانب روانہ ہوا۔ پوپ یوجین سوئم نے آئیبیریا کے بادشاہ کو یہ عندیہ دیا کہ مورش مسلمانوں کے خلاف جنگ کرو۔ چنانچہ شمالی یورپ کے عیسائیوں نے پرتگالیوں اور ہسپانوی عیسائیوں کی مدد سے مسلمانوں کے علاقے لسبن کو 1147 میں صلیبیوں کے ایک بڑے لشکر کے ذریعے فتح کر لیا۔ دوسری طرف جرمنی کے بادشاہ کونراڈ سوئم اور فرانس کے بادشاہ لوئس ہفتم نے 9 لاکھ کا ایک بہت بڑا لشکر تیار کیا، جس میں 50,000 عورتوں کا لشکر بھی شامل تھا۔ انہوں نے ایڈیسا کو دوبارہ فتح کرنے کی خاطر ایشیائے کوچک کی جانب زمینی راستے سے مارچ شروع کیا، لیکن بازنطینی سرحدوں سے گزرتے ہوئے کونراڈ سوئم کے بھتیجے فریڈرک باربروسا کی بلکان کے علاقوں میں عیسائی بازنطینی ریاست کی فوج سے جھڑپیں ہوئیں اور یوں ان کے آپس کے تعلقات خراب ہو گئے۔ صلیبی فوجیں جب قسطنطنیہ پہنچی تو وہاں 50,000 کے عورتوں کے لشکر نے برائی و بے حیائی کو وہ جامہ پہنایا کہ سارا شہر گناہوں میں لت پت ہو گیا۔ پھر کونراڈ سوئم کے صلیبی لشکر نیکیا کی طرف سے ہوتا ہوا ایشیائے کوچک میں داخل ہوا، جہاں سلطان مسعود ان کے انتظار میں تھے۔ انہوں نے اپنی بیشتر فوج پہاڑوں پر پہنچا دی تھی۔ جب صلیبی لشکر اس علاقے میں پہنچا تو سلجوقی ترک سپاہیوں نے انہیں گھیر کر ذلت آمیز شکست سے دوچار کیا۔ مسلمانوں نے صلیبی فوج کا 90% حصہ مکمل تباہ کر دیا۔ چنانچہ کونراڈ سوئم نے اپنی بچی کھچی فوج کے ساتھ بھاگ کر نیکیا پہنچا، جہاں فرانس کا بادشاہ لوئس ہفتم بھی اسے آ ملا۔ لوئس ہفتم کو اس شکست کا بہت دکھ تھا اور اس نے اس کا بدلہ لینے کا بھی پکا عزم کیا۔ 1 سال بعد 1148 میں پھر لوئس ہفتم اور اس کے اتحادیوں نے کشتیوں اور بحری جہازوں کے ذریعے ایشیائے کوچک کی طرف روانہ ہوئے، مگر اس بار بازنطینیوں نے انہیں ایسے غلط راستوں پر جان بوجھ کر ڈالا کہ آدھی سے زیادہ فوج تو راستوں ہی میں پھنس کر رہ گئی، اور جو فوج کوہ بابا داغ کے علاقے میں پہنچی وہاں ان پر سلجوقی ترک مسلمان قہر بن کر ٹوٹ پڑے اور انہیں انتہائی عبرتناک شکست سے دوچار کیا۔ فرانس کے بادشاہ لوئس ہفتم بڑی مشکل سے جان بچا کر فرار ہوا۔ 1149 میں فرانس کے لوئس ہفتم، جرمنی کے کونراڈ سوئم اور یروشلم کے حکمران بالڈوین سوئم نے دوبارہ مل کر دمشق پر حملہ کر دیا۔ اس وقت دمشق پر امیر مجیر الدین کی حکومت تھی، جو انتہائی عیش پرست اور نااہل حکمران تھا، لیکن اس کے ایک وزیر معین الدین نے خود حکومت کی باغ ڈور سنبھال لی اور سیف الدین غازی اور سلطان نور الدین زنگی کو مدد کے لیے سلطان سیف الدین غازی اور سلطان نور الدین زنگی سے مدد مانگی، جو بلا تاخیر فوجیں لے کر دمشق کی طرف روانہ ہو گئے۔ اس لشکر میں سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ بھی ایک سپاہی کی حیثیت سے شامل تھے۔ جب صلیبیوں کو سلطان نور الدین زنگی کے آنے کی اطلاع ملی تو آپس کی نااتفاقی کی وجہ سے سارے صلیبی راتوں رات دمشق چھوڑ کر بھاگ نکلے اور اس کا الزام بازنطین کے شہنشاہ پر لگایا کہ اس کام کے پیچھے اس کا ہاتھ تھا۔ اس کے بعد صلیبی لشکر نے اسکلان کے علاقے پر بھی حملہ کرنے کا منصوبہ بنایا، لیکن یہ منصوبہ بھی ناکام ہو گیا۔ پھر 1149 میں لوئس ہفتم اور کونراڈ سوئم اپنے وطن واپس چلے گئے۔ انہیں ایسی عبرتناک شکست ہوئی کہ اس کے بعد دوبارہ کبھی فرانس یا جرمنی نے مقدس جنگ کا نام بھی نہ لیا۔ سامعین، دوسری صلیبی جنگ میں اہل یورپ کو نہ صرف شدید جانی و مالی نقصان اٹھانا پڑا، بلکہ یورپ میں صلیبی جنگ کے نام پر بھرتی ہونے والے جوانوں کی تعداد میں بھی اچھی خاصی کمی آ گئی۔
बाज़ंतीनियों के सामने भी इनकी बड़ी बेइज्जती हुई। सुल्तान मुजीरुद्दीन, मिस्र का सुल्तान मुजीरुद्दीन जो इनका पक्का इत्तेहादी था, वो भी इनके हाथ से निकल गया। इसके अलावा मशरिक़ में मौजूद ईसाई रियासतों के आपस में ताल्लुकात भी ख़राब हो गए, जबकि दूसरी जानिब मुसलमानों ने न सिर्फ अपने कई इलाके दोबारा ईसाइयों से छीन लिए, बल्कि इन पर इनकी धाक और रौब भी बैठ गया। सामीन, आप देख रहे हैं दस्तक टीवी का प्रोग्राम दूसरी सलेबी जंग, जो अब अपने इख्तिताम को पहुंचता है। इंशाअल्लाह बहुत जल्द हम अपने अगले प्रोग्राम के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। उस वक्त तक के लिए इजाज़त चाहेंगे। अल्लाह निगहबान।